आंखें आना, आई इन्फेक्शन, आँखों का लाल हो जाना एक ऐसी कैफियत का नाम है जिसमें आँखें सुर्ख हो जाती हैं, शदीद तरीन खारिश होती है, कभी जलन होती है, कभी जलन नहीं आती, पानी आता है और इसकी शिद्दत से बुखार हो जाता है, पूरे जिस्म में शदीद तरीन दर्द होता है और मरीज़ बहुत ज़्यादा बेचैन होता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो दोस्तों, अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, आशोब चशम या आंखें आना एक अज़ियतनाक सूरत हाल का नाम है और इस वक्त वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में अमूमन और पाकिस्तान के शहर कराची में ख़ुसूसी तौर पर आई इन्फेक्शन, आशोब चशम, आँखों का लाल हो जाना जैसे मर्ज़ ने जो है वबाई सूरत इख्तियार की हुई है और ये सिलसिला जो है वो पाकिस्तान के बाकी इलाकों में भी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो आज की वीडियो ख़ुसूसी तौर पर आशोब चशम पर बनाई जा रही है ताकि आप ये एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके इस वबा से बच सकें और जो लोग इस वबा का शिकार हैं वो इस वीडियो में दी गई रेमेडीज़ जो कि आप बआसानी घर पर तैयार कर सकते हैं, तैयार करके इस्तेमाल करें और इस वबा से निजात पाएँ। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो वबा है ये पैदा कैसे होती है, फैलती कैसे है। दोस्तों, ये जो हमारी कायनात है इसमें दो चीज़ें बड़ी ही अहम हैं, एक तो हवा और दूसरा पानी, और इन दोनों के मिलने से जो कैफियत बनती है उसको हम आबो हवा कहते हैं। जिस भी इलाके की आबो हवा जो है मुताफन हो जाए, गंदी हो जाए, उसमें कीड़े मकोड़ों या ऐसी बाकियात शामिल हो जाएं जो कि आबो हवा को गंदा कर दें, जहरीला कर दें, और फिर इस आबो हवा में जब हम सांस लेते हैं, रहते हैं, तो कोई भी वबा जो है वो फूट सकती है। तो इस वक्त जो वबा फैली हुई है वो आशोब चशम की वबा है। तो दोस्तों, दरअसल इसमें होता क्या है, आशोब चशम में हमारी जो आंखें हैं ये सुर्खी माइल हो जाती हैं, इनमें जो है जलन शुरू हो जाती है, शदीद दर्द होता है, चुभन होती है, पानी का अखराज होता है। कभी तो आशोब चशम जो है वो बग़ैर दर्द और जलन के होती है, सिर्फ आंखें सुर्खी माइल होती हैं, पेशाब भी ज़्यादा आता है और आंखों से पानी भी ज़्यादा निकला करता है, और गाहे ऐसी सूरत हाल पैदा होती है कि पेशाब बहुत कम आता है, कतरा कतरा जलन के साथ आता है, आंखें इंतहाई सुर्ख हो जाती हैं, आंखों में भी शदीद तरीन खारिश होती है, जलन होती है, दर्द होता है, बुखार हो जाता है। तो ये दो किस्म की कैफियत जो हैं वो आशोब चशम के मरीज़ में देखने में आती हैं। ठीक है जी। तो अब हम चलते हैं जी कि हम इससे बचाव कैसे कर सकते हैं, यानी जो तंदुरुस्त अफराद हैं वो इससे कैसे बच सकते हैं इस वबा से। दोस्तों, तिब की जो तारीफ़ है वो ये की जाती है कि अगर सेहत है तो उसकी हिफाजत की जाए और अगर मर्ज़ पैदा हो गया है तो इलाज करके सेहत को बहाल करना चाहिए। इसलिए ये हमारा फ़र्ज़ बन जाता है कि अगर हम सेहतमंद हैं तो अपनी सेहत की हिफाजत करें। इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हमें अपनी आँखों को इस वबा से बचाना चाहिए। तो हम कैसे बचा सकते हैं जी कि सबसे पहली बात तो ये है कि ऐनक का इस्तेमाल करें। जब भी बाहर निकलें, लंबे सफ़र पर निकलें तो ऐनक का लाजमी इस्तेमाल करें। सर पर कपड़े का इस्तेमाल करें, यानी मलमल की पगड़ी या कैप लाजमी इस्तेमाल करें। तीसरे नंबर पर आँखों को सुबह दोपहर शाम ताज़ा पानी के साथ जो है वो बार बार धोया करें। कम अज़ कम दिन में 2 से 3 बार ताज़ा पानी से, साफ़ पानी से आँखों को धोया कीजिए। ठीक है। और अर्के गुलाब खालिस जो है वो आँखों में इस्तेमाल किया करें। ठीक है। तो ये हो गई एहतियाती तदाबीर जिनको इख्तियार करके हम इस वबा से बच सकते हैं जो लोग सेहतमंद हैं। अब जो लोग इस वबा का शिकार हो गए हैं वो बतौर इलाज क्या करें। तो सबसे पहले ऐसे लोगों को चाहिए कि अगर वो कब्ज़ का शिकार हैं तो कब्ज़ को दूर करें। ठीक है जी।
اس کے لیے آپ بادام روغن 2 چمچ 1 پاؤ نیم گرم دودھ میں ملا کر رات سوتے وقت استعمال کر سکتے ہیں۔ اسبگول کا چھلکا بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر گلقند کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، یا پھر روغن زیتون کے 2 چمچ 1 پاؤ نیم گرم دودھ میں ملا کر یہ بھی آپ رات سوتے وقت جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر ہے کیسٹر آئل، یہ بھی 2 چمچ 1 پاؤ نیم گرم دودھ میں ملا کر رات سوتے وقت آپ پی سکتے ہیں، یا پھر بادام روغن، زیتون کا تیل اور کیسٹر آئل تینوں برابر وزن ملا کر 2 چمچ یہ روغنیات مکس روغنیات 1 پاؤ نیم گرم دودھ میں ملا کر رات سوتے وقت پینے سے آنتوں کی صفائی ہو جاتی ہے، قبض دور ہو جاتی ہے۔ اچھا، ان دنوں میں آپ کچے پیاز کا استعمال بڑھا دیجئے، بطور سلاد کھانے کے ساتھ کچے پیاز کا استعمال لازمی کیجئے۔ کچا پیاز جو ہے یہ وبا کو روکتا ہے، اور جب یہ کاٹا جاتا ہے پیاز تو آنکھوں سے پانی آتا ہے، اور یہ پانی جو آنکھوں سے پیاز کے کاٹنے سے آتا ہے دافع تعفن ہوتا ہے اور آنکھوں کو وبائی امراض سے بچائے رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ اچھا، اب یہ 3 ریمیڈیز آپ کو بتائی جا رہی ہیں آشوب چشم یا آئی انفیکشن کے علاج کے لیے۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک آپ بنا کر استعمال کریں تو 2 سے 3 دنوں میں اس وبا سے نجات مل جاتی ہے۔ پہلے نمبر پر ہے جی، آپ نے خالص عرق گلاب لینا ہے، یہ آپ کے پاس 9 حصے ہونا چاہیے، اور 1 حصہ پھٹکڑی سفید، یعنی 1 گرام پھٹکڑی سفید، ٹھیک ہے، اور 9 ml جو ہے وہ عرق گلاب، اس نسبت سے آپ یہ قطرے بنا لیں، ٹھیک ہے جی، یعنی 1:9 کی نسبت سے پھٹکڑی 1 حصہ کو 9 حصہ عرق گلاب میں ڈال کے رکھ دیں، پھٹکڑی حل ہو جائے گی، اس کو کسی ململ کے کپڑے سے پونچھان لیں، اور 2 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کریں تو آئی انفیکشن، آشوب چشم یا آنکھیں آنا کی جو بیماری ہے یہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اچھا، دوسرے نمبر پر جو ریمیڈی ہے یہ ہے جی کہ رسونت آپ نے پنساری سے لے لینی ہے، رسونت 1 حصہ اور عرق گلاب 9 حصہ میں رسونت جو ہے وہ ملا کر رکھ دیں۔ ایک دن اس کو اچھی طرح دن میں 2 سے 3 مرتبہ ہلا دیا کریں، دوسرے دن اس کو ململ کے کپڑے سے پونچھان لیں، اور 2 قطرے یہ محلول جو ہے وہ آنکھوں میں ڈالا کیجئے تو آشوب چشم کی جو وبا ہے یہ دور ہو جاتی ہے اور آنکھیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ تیسرے نمبر پر جو ریمیڈی ہے یہ بہت کمال کی ہے، اس میں آپ نے 1 حصہ لینا ہے پیاز کا پانی اور 9 حصے لینی ہے شہد چھوٹا، ہنی، ٹھیک ہے جی۔ شہد میں یہ پیاز کا پانی ملا کر اچھی طرح حل کر لیں، اور 2 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کرنے سے نظر بھی تیز ہوتی ہے، وبا بھی دور ہوتی ہے، آنکھوں کی سرخی بھی دور ہو جاتی ہے، آنکھوں کی انفیکشن، آنکھوں کی سرخی، آنکھوں کا لال ہونا، جلن، خارش وغیرہ دور ہو جاتی ہے، وبا سے نجات مل جاتی ہے۔ اچھا، ان 3 ریمیڈیز میں سے آپ نے کوئی ایک استعمال کرنی ہے، اور یہ اگر مرض ہو گیا ہے تو اس کا علاج ہے، اور مرض نہیں ہوا یہ ریمیڈیز آپ استعمال کریں گے تو آنکھوں کی جو وبا آئی ہوئی ہے اس سے آپ بچے رہیں گے۔ تو اس ویڈیو کو خود بھی سنیں اور اس کو آگے فارورڈ بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس وبا سے بچ سکیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس وبا سے بچائے رکھے، آمین۔